सबसे पहले पहली लाइन जो मैं आपसे कहना चाहता हूं वो ये है कि एथेंस हो या लंदन, तख्त तो वहीं गिरे जिन्होंने आईने में खुद को खुदा देखा। बड़ी ताकतें कमजोरी से नहीं अकड़ से गिरती। फिरौन, नमरूद, कारून और हम में एक सिमिलैरिटी है, दौलत और जाहो जलाल हमारा उतना नहीं, लेकिन ठीक उनकी तरह हमने भी कहीं दिल के किसी गोशे में अपने आप को हमेशा हमेशा जिंदा रहने वाला माना। हमें सबसे पहले ये फीलिंग अपने अंदर से निकालनी होगी कि हमें कभी ना खत्म होने वाली जिंदगी मिली है, तब जाकर हम उस सॉल्यूशन की तरफ बढ़ेंगे जिसे मैं डिस्कस करना चाहता। मफाद मकसद पर हावी हो, एक कहानी जो हम सबको जोड़ती थी वो कहीं टूट गई है। एक बड़े कांच को जब तोड़ दिया जाए तो उसके हर टुकड़े में जैसे अक्स नजर आता है, हमारी उम्मत मुस्लिमा को इसी तरह नक्शों में बिखर दिया गया और फिर इन नक्शों के हर टुकड़े में जो उम्मत का एक हिस्सा फंसा हुआ है उसे हमने कभी जात पात के नाम पर, कभी ऊंच नीच के नाम पर और तोड़ा, और यहां तक कि फिरकों के नाम पर तो हमने चकनाचूर ही कर दिया। इस कदर बड़ी तादाद में हमने अपनी कौम के चकनाचूर किया है कि इसे फिर से जोड़ना शायद अभी नामुमकिन लगता है, लेकिन मेरे पास कुछ तजवीजें हैं आज रात, वहां से कम काम शुरू किया जा सकता है। देखिए, नेकी करते वक्त बिहार अंजुमन की एक बात मुझे बहुत पसंद आई कि इसकी नेकी में कहीं दिखावा नहीं था। तो नेकी जब बहुत गहराई से सुनना, क्योंकि इसे तराशने में मुझे बहुत वक्त लगा। नेकी जब दिखावा बन जाए तो जमीर मर जाते, और जब जमीर मर जाए तो जमीनों को छीनना आसान हो जाता। हम एक थकी हुई तहजीब बनकर रह गए हैं और हमें इस बात का एहसास भी नहीं है। जो बात मुझे रात को करवट नहीं लेने देती और सारी रात 4 बार नींद टूटती है वो ये नहीं है कि हम जेलों में बहुत बड़ी तादाद में बेगुनाह बन, हमारा कन्विक्शन रेट दुनिया में सबसे कम है, क्योंकि हम बेगुनाह 24 से 25 साल बाद रिहा होते। लेकिन जो चीज मुझे ज्यादा परेशान करती है वो ये है कि हमारी सरकार कहती है कि प्राइमरी स्कूल्स में हम सिर्फ 59% है। और आप इस लाइन का क्या करेंगे जिसमें कहने वाले ने कहा कि जिसने स्कूल का दरवाजा खोला उसने जेल का दरवाजा हमेशा के लिए बंद किया। इसका उल्टा भी है, जिसने स्कूल का दरवाजा बंद किया उसने जेल का दरवाजा। हम इतने पढ़े लिखे नहीं हैं कि हम एप्लीकेशन लिखकर बोर्ड पर अपना केस लगवा सकें। हम ये तक नहीं जानते कि हमारी तारीख कब आएगी। 2026 में जब सेंसस आएगा तो मैं आज 2025 में रियाद में बोल के जा रहा हूं, आप चेक करना 1 साल बाद। मुझे ऐसा लगता है कि हमारी आबादी का 38%, 38% इस वक्त गरीबी रेखा से नीचे। ये आंकड़े अगले साल जाकर सेंसस में कंफर्म होंगे, लेकिन 38% के आसपास हम बिलो पॉवर्टी लाइन। और एक बुलडोजर है जो हमारे आशियाने को गिराता नहीं, हमें गरीबी रेखा से नीचे ढकेल देता है। हर तहजीब एक जज्बे से जन्म लेती है। जब जज्बा ही बुझ जाए यानी दिलों में हिम्मत ही मर जाए तो इमारतें खंडर हो जाती, और इन खंडरों को गिराना बहुत आसान होता है। तो सबसे पहले हमें क्या बदलना चाहिए और कहां से शुरू करना चाहिए? देखिए, आने वाली नस्लों को सदमे नहीं मार बल्कि गाइड की कमी मार दे। ऐसे जवाब जो बेमाने होते हैं वो हमारे जज्बे को मार देते। हमें अपने बच्चों की, आने वाली नस्लों की पूरी वोकैबुलरी चेंज करनी, और ये बात रियाद में बसे हुए भारतीयों से अच्छा कोई नहीं समझेगा जो मैं बताने जा रहा हूं। आप देखिए कि हमारे दौर में ना एक खामोश जहर फैल चुका है, वो है औसतपन यानी मीडियोक्रिटी का जहर। आपने देखा होगा कि कहा एक शायर ने हमें चाहा था कि हम शाहीन बने, और उससे पूछा गया कि शेर या बबर शेर या इस तरह के किसी भी जानवर की मिसाल दे देते, हर शेर में शाहीन की मिसाल क्यों दे? तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही थी कि शाहीन का एटीट्यूड मुझे बहुत पसंद है। जब तूफान का अंदेशा होता है तो ईगल यानी शाहीन ये बादलों से ऊपर उठकर तूफान का मुआयना करता है। जहां बाकी सारे जानवर अपने घोंसलों की तरफ भागते हैं, ये तूफान और बादल से ऊपर उठकर तूफान का मुआयना करता है। सबसे पहले ना इस मीडियोक्रिटी के जहर को मारने के लिए हमें अपने कद से
ऊंची कोशिशें करनी। एक लाइन शायद आप इसका वजन उठा पाए कि अपने कद से ऊंची कोशिश किस्मत की कलम में स्याही का काम करती। जब किसी कौम के बहुत सारे फर्द अपनी हैसियत से परे, अपनी काबिलियत से ऊपर उठकर कोई बहुत बड़ा एम्बिशन लेते हैं, तो देखने में तो ये कोशिशें मुनफरिद लगती हैं, इंडिविजुअल लगती हैं, लेकिन कौमों की इज्तिमाई किस्मतें बदलती। जिन दो कौमों की मैंने बात की, आप उनका पैटर्न पढ़कर देखिए, वहां हर फर्द मीडियोक्रिटी में नहीं जाना, वो अपनी हैसियत से उठकर उरूज की किसी बात पर उन्होंने माहौल ऐसा पैदा किया कि हर कोई एक दूसरे से बड़ा सपना देखना था, वो ऊपर उठना था। हमें भी अपने अंदर ये बातें पैदा करनी होगी। आपने कभी देखा है, मुझे यहां आने पर बड़े फक्र से लोगों ने बताया कि यहाँ मैक्सिमम अलीग हैं, यानी अलीगढ़ से पढ़े हुए हैं। मैंने अलीगढ़ के पढ़ने वालों में बहुत कम लोगों को देखा है जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया, पर अक्सरियत को मैंने देखा है जो शीरी उर्दू बोलते और ईएमआई पर जिंदा रहते, ईएमआई भरता हुआ एक गुनगुना औसत आदमी, बस यही हम बनकर रह गए। मतलब कभी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि उठकर निकल कर सर सैयद अहमद की उस इंस्टीट्यूशन से बहुत सारे लोगों ने मिलकर वैसा काम किया हो जैसा आज रात को हम यहां देख रहे हैं। आजकल एक नया पैटर्न और आया है कौम में, जिससे पूछो वो कहता है मैं एमबीबीएस हूं, वो डॉक्टर वाला नहीं, पर जो भी डेफिनेशन आपने सुनी हो, मेरे पास एक नई, मैं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरी सास। और मैंने देखा है कि जो ज्यादा अम्मी अम्मी करे और थोड़ी देर में आप उससे पूछें कि आप अपनी अम्मी से बहुत प्यार करते हैं, तो धीरे से पोल खुलते हैं, ये अम्मी नहीं उसकी सास है। तो मैंने देखा है अक्सर पढ़े लिखे औसत गुनगुने आदमी, इनके लिए एक शेर था मेरे पास कि बर्त गिरी गिरा करे, आग लगी लगा करे, जिसका चमन में कुछ नहीं, फिक्रे चमन वो क्या करे। तो मुझे आपको एक बहुत गहरी बात बतानी है, और वो ये है कि हमें ना अगले 10 सालों को देखते हुए अपने बच्चों के ग्रेजुएशन कोर्सेज को तय करना हो, हमें ना अपने बच्चों को चाइना भेजना हो। अल्लाह के रसूल की एक हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चेन के एतबार से ज़ईफ है, लेकिन मशहूरियत के एतबार से सारी दुनिया में सुनाई जाती। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इल्म हासिल करने चीन तक जाओ अगर जाना पड़े। पूछा या रसूल अल्लाह, क्या आप यूनिवर्सिटियों में सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं है? क्या आपसे ज्यादा दुनिया में कोई पढ़ा लिखा है? क्या सारे इल्म आप ही के सदके नहीं दिए गए? तो मैं आपको छोड़कर चीन क्यों जाऊं? मुझे लगता है कि ये हदीस अगर मेरे आका ने कही होगी तो उस दिन के लिए नहीं, आज के दिन के लिए कही है। हमें जैसे पूरी दुनिया की कंपनियों पे इंग्लिश बोलने वालों के कब्जे रहे। आप अमेरिका की किसी फॉर्च्यून 500 कंपनी को उठा लीजिए, वहां पर हमेशा एक इंडियन मिलता है जो उसका हेड होता है, चाहे वो सुंदर पिचई हो, चाहे वो सत्य नडेला हो। आज रात एक सॉल्यूशन पेश कर रहा हूं, अपने बच्चों को चाइनीज लैंग्वेज सिखाने का वक्त है, क्योंकि आने वाले दौर की हर बड़ी कंपनी चाइना से, और उस पर वो राज करता होगा जिसे चीनी भाषा में महारत हो या उनके मार्केट्स को वो समझता हो। एक और भी वक्त है जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं, और वो ये है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस दौर में किसी सूफी का एक कॉल है जो मुझे अपनी आंखों से सच होता दिखता है। एक सूफी ने एक बार कहा था कि एक ऐसा वक्त आएगा जब इंसान के लिए जिन्नात काम करेगी। अब वो जिन्नात जिन पर हमारा ईमान है, हम में से अक्सरियत ने उन्हें नहीं देखा, लेकिन एक जिन्नात है जो पूरे वक्त आपके फोन में, और उसको बनाने वाले कहते हैं कि 100 पीएचडी स्कॉलर से बढ़कर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ताकत। मुझे ऐसा लगता है कि इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हम वो इल्म की कमी पूरी कर सकते हैं जो इल्म गरीबी की वजह से हमें बीच में छोड़ देना पड़ा। जिस नॉलेज को हम ढूंढा करते थे, जिस एक्सपर्टीज की हम बात करते थे, आज एक्सपर्टीज उतनी बड़ी है जितनी बड़ी आपकी जिज्ञासा है और जितना कठोर आपका सवाल हो। मैं आपको एक बहुत बड़ी राय आज रात को देना चाहता हूं। जब हम एक दूसरे की परवाह करना मना कर देते हैं तो हम जालिम नहीं लेकिन जालिम के साथी बन जाते हैं।
क्या बताइए मैं गलत बोल रहा हूं ये बात? और जिस ईएमआई को आपको भरना है, जिस गांव के खेत में 2 मंजिला घर आपको बनाना है, जो बोलेरो की गाड़ी आपको बिहार में वापस खरीदनी है, उसकी ईएमआई की जंजीरों से आप जकड़े हुए। इसलिए मैं आपसे कुछ खुलकर करने को कह भी नहीं, लेकिन क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक हिस्सा ये नहीं सिखाता है कि अगर खुलकर मदद न कर पाओ तो छिप कर मदद करो, और छिपी हुई मदद में ज्यादा सवाब है। तो क्या जो लोग वहां काम कर रहे हैं, क्या हमें उनकी मदद नहीं करना चाहिए? अपने बच्चों के करियर का हवाला देते हैं। मैं पूछता हूं कि जब नफरत इतनी बढ़ेगी जितनी बढ़ रही है, और बॉयकॉट के मैसेजेस इतने सर्कुलेट होंगे जितने सर्कुलेट हो रहे हैं, तो कौन नौकरी देगा आपके बच्चों को, या किस एरिया में उसका शोरूम आप सजाओगे? इसलिए एक और सॉल्यूशन मैं आज रात को आपको देना चाहता हूं। ये कौम शेर दिल जिंदा लोगों से भरी हुई है। आप कुछ मत करिए, उनके दिल से जेल जाने का डर निकाल दीजिए। इससे क्या होगा, अगर आप जितना पैसा अपने बच्चे के करियर को बनाने पे खर्च करते हैं ना, उसका 5% अपने लीडर के बच्चे के करियर में लगा दीजिए। आप अगर अपने बच्चे का ख्याल रखना चाहते हैं, तो आपको अपने लीडर के बच्चे का ख्याल रखना होगा। जब उसके दिल से यह डर निकलेगा ना, तो वो लड़ेगा उस नाइंसाफी और जुल्म से, और बदले में आपके बच्चे का कैरियर चमकेगा। तो हमें ना राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने जो कहा था वो सुनना चाहिए। उन्होंने बड़ी प्यारी बात कही थी, पता है क्या? उन्होंने कहा था कि जेल जाने का जब डर निकल जाता है दिल से, तो अंग्रेजों की जेल किंग एडवर्ड होटल बन जाती है। हमें अपने बच्चों के मुस्तकबिल को देखते हुए अपनी कौम का ये साथ देना हो। मेरा अगला सॉल्यूशन बहुत पेचीदा है, और पता नहीं कैसे मैं बिहार अंजुमन के सामने खड़ा हूं, और बिहार के सर पे इलेक्शन से लीडर्स खत्म हो गए। हमारी कौम जो अच्छे थे वो जेलों में हैं, और जो बाहर हैं वो अक्ल बेचकर तालियां खरीदो। जब लीडर अक्ल बेचकर तालियां खरीदता है, तो रियाया नींद बेचकर खामोशी खरीद। हमें अच्छे पढ़े लिखे लीडर पैदा कर। एक लीडर तसव्वुर का आईना होता है। जब आईना टूट जाता है तो लोग अपनी परछाइयों में गुम हो जाते हैं। जहां कोई मंजिल ना हो वहां कारवां बिखर जाते हैं। और आज हमारी लीडरशिप पता है कैसी हो गई है? अच्छे पढ़े लिखे सुलझे नॉलेजेबल लोग इस फील्ड में आने को तैयार नहीं है। तो इस फील्ड में चालाक लोगों ने अक्लमंदों की जगह ली, और फिक्र की जगह वो फेम, इल्म की जगह वो इन्फ्लुएंस। रहनुमा एक जिंदा तस्किरा होता है अपनी कौम के जीत हार और तजुर्बे का। उसकी गैर मौजूदगी में आज ये हो रहा है कि जो सबसे ज्यादा चिल्लाता है उसे हम हकदार कहते हैं। हमें ऐसे लोग पैदा करने होंगे जिनके दिलों में हिकमत हो और दिमाग नॉलेज से भरा हो। इसका एक सॉल्यूशन मैं आपको देता हूं। जब इलेक्शन सर पे ना हो तब हमें अपना लीडर चुनना है। और मालूम है सीरत का क्या तरीका है? लीडर चुनने से पहले खूब जांच लो, खूब परख लो, लेकिन एक बार जब उसे चुन लिया है तो फिर आंख बंद करके उस पर भरोसा करो। हमें अपने लीडर्स को पैदा करना हो। मैंने इतिहास की बहुत सारी किताबें पढ़ी है, तो एक लाइन सुनाता हूं। जो कौमें अपने जमाने के अजीम लोगों को नहीं पहचान पाती, वो एक दिन उनकी मजारों पर फूल रख कर रोती। आज हमारा सबसे बड़ा जो अलमिया है ना, वो ये है कि हमारे सारे कमरों में लॉक लगा हुआ है, और मास्टर की, जिसे हम पॉलिटिक्स कहते हैं, वो गुम गई। आपको एक बात बताऊं, सियासत से बेरगबती ये कौमों को कोमा में डाल देती। आप सियासत में दिलचस्पी अगर नहीं लेते तो फिर सियासत हर बात में आप में दिलचस्पी लेती, और यही चीज हमारे साथ हो रही है। आप देखिए, सिर्फ अल्गोरिदम्स का इस्तेमाल करके आपके खिलाफ पट्टी पढ़ाई जा रही है। आप कहीं सफर करने में अपने आप को सेफ महसूस नहीं करते, आप सलाम करने में डरते हैं, क्योंकि जिनके जो अल्गोरिदम्स हैं वो हमारे लिए आज के नए जमाने में नबी की तरह काम कर रहे हैं। उनके लिए हमारा नबी
या एक नबी, उसका काम यह होता था कि वो सोचने समझने और एहसास करने का सलीका हमें पैदा करता था। हर 10 सेकंड में एक नफरत भरी वील उन्हें वो सिखा रही है कि हमें अपनी बात कहने में भी डर लग रहा है। मैं आपको इंग्लिश में एक लाइन सुनाता हूं, बहुत गहरी। When the wise retreats, the loud inherits। जब से वाइज लोग अपने घरों में छुप गए, अपनी बीवियों के साथ सेटल हो गए, तब से चीखने चिल्लाने वाले लोगों ने अपने हाथ में सब कुछ ले लिया है। इलेक्शन एक पीआर बन गए हैं। आपको मालूम है, पॉलिटिकल इरेजर, यानी आपको सियासत से मिटाया जाता है तो सबसे पहले आपकी जिंदगी में क्या मिटता है मालूम है? आपके लिए जो बजट होता है ना, उसे खत्म कर दिया जाता है। और बजट के खत्म होने का जश्न मत मनाया करो मुसलमानों। कितनी ऐसी स्कूलें खोल लोगे, टूथपेस्ट से लेकर एक जूते की लैस तक पे तुम इनडायरेक्ट और डायरेक्ट टैक्सेस देते हो। वो बजट तुम्हारा हक है। जितने प्रोग्रामों में हम अच्छी स्कूलें खोलते हैं, उतना ही वो सिकुड़ रहे बजट के लिए भी हमें लड़ना होगा और उसके लिए हमें अपनी आवाज उठानी होगी। 1960 में अमेरिका में एक प्रोग्राम था। मेरी अगली तजवीज आपके लिए वो है। अमेरिका में एक प्रोग्राम था कि जो जिस फील्ड में मास्टर होता, वो उस फील्ड में आने वाली नस्लों को पढ़ाता। इस प्रोग्राम का नाम बड़ा खूबसूरत था, द बेस्ट माइंड्स ऑफ टुडे टीचिंग द बेस्ट माइंड्स ऑफ टुमारो। मैं कल से यहाँ मुलाकात कर रहा हूँ बड़े बड़े इंजीनियर्स और डॉक्टर्स, बड़े बड़े जियोलॉजिस्ट और जूलॉजी के प्रोफेसरों से। मेरी उनसे गुजारिश है, अगर आप अपनी फील्ड में माहिर हैं तो आने वाली नस्लों को उस फील्ड में आप गाइड कर दीजिए। आज का बेस्ट दिमाग अगर कल के बेस्ट दिमाग को पढ़ाएगा तभी हम कुछ कर पाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं कहा था कि हर चरवाहे से उसकी रियाया के बारे में पूछा जा। मुझे ऐसा लगता है कि इस बार 2 सवाल होंगे। हम रियाया से चरवाहे के बारे में भी पूछा जाएगा और चरवाहे से रियाया के बारे में भी पूछा जाएगा। तो मोमिन अपने भाई का आईना होता है। जब अल्लाह के रसूल ने यूं कहा, इसका मतलब पता है क्या है? कम से कम मस्जिद के अहाते में महीने में 2 बार, और यहाँ पे इंडिया के बहुत लोग हैं जो इंडिया में सुन रहे हैं, कम से कम मस्जिद के अहाते में 2 बार हमें अपने पढ़े लिखों से आने वाली नस्लों को गाइड करवाना चाहिए। और मस्जिद के आंगन के बाहर हमें जमाने के एसपी और कलेक्टर को बुलवाना चाहिए और 15 दिन या 2 महीने में एक प्रोग्राम होना चाहिए कि आपकी तरह कैसे बने। जब वो कलेक्टर आएगा और हमारे बच्चों को टोपी पहना अपनी जिंदगी में उत्सुक देखेगा तो उसका भी नजरिया बदलेगा कि ये कौम पढ़ना चाहती है, और हमारे बच्चों को भी मोटिवेशन या इंस्पिरेशन मिलेगा कि हमें इनकी तरह बनना चाहिए। मेरी अगली तजवीज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब रियाद में प्लेन उतरने वाला था और मेरी वालिदा बाहर देख रही थी कि सऊदी अरब दिखता कैसे है, तो देखा कि धूल, बहुत दूर तक रेती रेत थी। मैं आपको एक लाइन सुनाना चाहता हूं। ये मेरा अपना अल्लाह की अता से थोड़ा मैं फ्यूचर देखता हूं तो वहां से देख कर सुना रहा हूं। आने वाले जमाने में दुनिया के जितने कमजोर लोग हैं उन सबको सूखे इलाकों में ढकेल दिया जाए। जरखेज मिट्टी पर बहुत ताकतवर लोगों का कब्जा होगा। तो हमें क्यों ना उस दिन की तैयारी करते हुए अपने बच्चों को बिना पानी बिना मिट्टी का एग्रीकल्चर सिखाना चाहिए। जिसने बड़ी तादाद में बच्चों का जीनोसाइड किया, औरतों की इज्जत लूटी है, उनके यहाँ सबसे बड़ा ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट ये है इस वक्त कि वो अपनी कौम को बिना पानी बिना मिट्टी का एग्रीकल्चर सिखा रहे। ये बिना पानी बिना मिट्टी का एग्रीकल्चर ही है जो आने वाले जमाने में हमें 2 वक्त का खाना देगा, और उसकी सबसे अच्छी शुरुआत कहीं और से नहीं, मुझे लगता है सऊदी अरब से हो सकती है। हमें हाइड्रोपोनिक्स और एक्वापोनिक्स में अपने लोगों को ग्रेजुएट बनाना होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद का एक निजाम दिया, उस पर मैं थोड़ी देर बाद आऊंगा, लेकिन मेरी एक तजवीज और है। हमें ना अपनी मस्जिदों में चंदे की 3 पेटियां घुमानी पड़ेगी। एक तो मस्जिद के लिए, दूसरा मदरसे के लिए, और तीसरा जो बेगुनाह जेलों में बंद है उनके लिए। क्योंकि कुरान पाक में ज़कात के यूजेस में आपने 8वीं लाइन पढ़ी, गर्दनें छुड़ाना 2 तरह से होती है। एक जो बेगुनाह जेलों में बंद है, और एक जो तालीम याफ्ता नहीं है उन्हें ग्रेजुएट कर दीजिए। इस अंजुमन ने जितने बच्चों को ग्रेजुएट किया, आपको पता है उनके साथ क्या होगा?
ان کی آنے والی ہر نسل اب گریجویٹ ہو گئی. تو ہمیں اس طرح کی ایک تیسری چندے کی پیٹی اپنی مسجد میں گھمانی پڑے گی. اس لیے میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں، اور وہ گزارش یہ ہے کہ ہمیں نا ووکیبلری کی ایک اور نئی ڈکشنری لکھنی پڑے گی. ماتم ہم بہت پیٹ چکے، صدمہ ہم بہت پھیلا چکے، لیکن ووکیبلری ایسی کہ ہمیں اتہاس سے سیکھنا ہو. ایک لائن سناتا ہوں، بس آپ سن کر دیکھیے. آزادی بھی کیا چیز ہے، مصیبت کی کوکھ میں پیدا ہوتی ہے اور آرام کی گود میں مر جاتی ہے. اے اپنی فیملی کو لے کر ریاض میں سیٹل لوگوں میں تم سے کیا. آزادی بھی کیا عجب چیز ہے، مصیبت کی گود میں پیدا ہوتی ہے اور آرام کی گود میں مر جاتی ہے. باپوں نے قربانیوں سے جیتی، بیٹوں نے غفلتوں سے گوائی. آزادی وراثت نہیں ہوتی، ایک لگاتار چلنے والے سنگھرش کا نام ہے. ہمیں ہر لیول پر سنگھرش کرنا ہوگا. میں آپ کو ایک سولوشن دکھاتا ہوں انوائرمنٹ کی ڈاکیومنٹری سے. جنگل میں آگ لگتی ہے، بڑے بڑے سارے پیڑ جل گئے، خوب کاربن پھیلا. آگ جنگل کی آپ نے کبھی دیکھی؟ ہمیں جنگل کی آگ بننا ہو، موم بتی ایک پھونک سے بجھ جاتی ہے، اور جنگل کی آگ آندھیوں سے بھڑکتی ہے. جنگل کی آگ آندھی جتنی زور سے ہو اتنے زور سے جنگل کو جلا. لیکن اس وقت ہم آگ نہیں، ہم جنگل ہے، اور ہمارا جنگل جل رہا ہے، اور ہماری پرانی قیادت والے پیڑ سارے ڈھہ گئے، راکھ بن گئے. لیکن اس کے بعد ڈاکیومنٹری کا نریٹر کہتا ہے غور سے دیکھو، اس آگ کی تڑک سے زمین پھٹ جاتی ہے، اور اس پھٹی ہوئی زمین میں ننھی کوپلیں آتی ہیں. یہ ننھی کوپلیں پہلی بار جب سورج کی روشنی سے نہاتی ہے تو اب یہ کوپلیں وہ پیڑ بنے گی جو جنگل کو اگلے 200 سال قیادت دیں گی. آپ کو لگ رہا ہے ایسا کہ سب کچھ برباد ہو رہا ہے، لیکن پچھلے 10 سال سے میں جہاں جاتا ہوں شادی ہال میں ولیمے کی جگہ ایجوکیشنل پروگرام ہو رہے ہیں. یہ پہلا ہال ہے جہاں مجھے بریانی کی خوشبو نہیں ہے، ورنہ میں جہاں کھڑا جاتا ہوں پچھلے ولیمے کی بریانی مہک رہی ہوتی. آپ کو نہیں پتا ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے. ہمارے ہاں آپ نے اپنے سماج کے کھنڈر کو کبھی غور سے نہیں دیکھا نا. پچھلے 10 سالوں میں بہت مضبوط کام ہو رہا ہے، لیکن اس کا ایک خامیازہ بھی ہے. پچھلے 10 سالوں میں ہماری بچیاں بے تحاشا پڑھ رہی ہیں، لیکن سرکار کی رپورٹ کہتی ہے کہ ڈراپ آؤٹ ریٹ بڑھ رہا. بچیاں تعلیم چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں، تو پھر ڈراپ آؤٹ ریٹ کون بڑھا رہا ہے؟ ہمارے لڑکے نہیں پڑھ رہے، اور اس وجہ سے ان بچیوں کو رشتہ نہیں مل رہا. کیا میں یہ بات غلط بول رہا ہوں؟ آپ بتائیے. رشتہ نہیں مل رہا، اور ہر شادی ایک کمپرومائز ہو رہی، اپنی قابلیت سے کمپرومائز ہو رہی ہے. میں نے منچلوں کو بیوی اور بچوں کو بنا بات کے چھوڑتے دیکھا. میں نے موب لنچنگ میں مر گئے مرد کے گھر میں ایک سہمی ہوئی ماں کو اپنے بچوں کو کلیجے سے چپکائے چھپ کر بیٹھے دیکھا ہے. میں نے جب بے گناہوں کو جیلوں میں گھسیٹ لیا جاتا ہے تو تھانے کے باہر روتی عورتوں کے آنکھوں میں جھل آنسو دیکھے ہیں. مطلب جب بھی ہم پر قہر ٹوٹتا ہے نا، سب سے بڑا خامیازہ ہماری خواتین بھرتی ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں اور آپ کے منہ پہ کہہ رہا ہوں، جو آبادی اپنے آدھے حصے کے ساتھ انصاف نہیں کرتی، اس آبادی کو کبھی پورا انصاف نہیں ملتا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ جو آبادی اپنے آدھے حصے کے ساتھ انصاف نہیں کرتی. میری علماؤں سے بھی ایک کمپلین ہے. میں علماء کے کاموں کو بہت پسند کرتا ہوں، لیکن میں آج ان کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں. عالموں کو اس نئے دور میں ایک نیا اجتہاد کرنا پڑے گا. کچھ بے حد عزت والے مقام ہیں، اور ان مقاموں کی ایک لسٹ بنانی ہے. جیسے IAS ہے، ٹیچر ہے، پروفیسر ہے، سائنٹسٹ، ریسرچ، یا پھر ڈاکٹر ہے. یہ کچھ ایسے پیشے ہیں جہاں رعب کی روشنی اتنی ہے کہ غلط نگاہ اٹھانے والے کی آنکھیں بھی چوندھیا جاتی ہیں. ہمیں ایسی لسٹ بنا کر اپنی بچیوں کا گریجویشن ان چیزوں میں کروانا ہوگا، اور انہیں اس لیول کی تعلیم دینی ہوگی کہ غلط نگاہ اٹھانے والے کی آنکھیں بھی چوندھیا جائے. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں،
अगर हम वाकई पर्दे के कायल हैं तो क्या पर्दादार का इलाज करने वाली को पर्दादार नहीं होना चाहिए? बताइए मुझे इसका। अगर हम वाकई पर्दे के कायल हैं तो क्या पर्दादार का इलाज करने वाली भी तो पर्दादार होनी चाहिए? जब मैं अपनी कौम को समझाना चाहता हूं, काश इसकी शुरुआत रियाद से है। मैंने सऊदी के लोगों में एक खास बात देखी है, कोई कितना भी अमीर हो और वो बहुत अमीर है, कपड़े एक जैसे पहने, खाना एक खा, शादियों में। उनको देखकर मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हमारी अम्मी खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जब आप उनका वाकया पढ़िए तो आपको क्या दर्स मिलता है? ये दर्स मिलता है कि उन्होंने अपने बिजनेस के पैसों से रसूलुल्लाह के दीन हक को सींचा। क्या हम ये तीनों बातें कंबाइन करके अपने लिए एक सॉल्यूशन पैदा कर सकते हैं? बंद करो शादियों में मुर्ग मुसल्लम खाना और बंद करो शादियों में दहेज देना। इन दोनों का पैसा बचाकर हर खतीजा के लिए एक मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इंसान ढूंढो और उसके बिजनेस को इस्टेब्लिश कर दो अपनी बेटी के नाम से, दामाद के नाम से नहीं, अपनी बेटी के नाम से। ये बच्चा भी सेटल हो जाएगा, वो बच्ची भी सेटल हो जाएगी। और मैं पहली बार ये बोलने जा रहा हूं और डर है मुझे कि मुझ पर कहीं बहुत बड़ा इल्जाम ना लग जाए, इसलिए पहले माफी मांगता हूं। पर मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हमारी औरतों को बिजनेस इसलिए नहीं अलाउड है ना क्योंकि चेहरा दिखाना पड़ेगा, बेपर्दगी होगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसे मैं जिन्नात कह रहा हूं, इसके दौर में बिना चेहरा दिखाए एआई एजेंट्स का इस्तेमाल करके लाखों करोड़ों का बिजनेस इस्टेब्लिश करना पॉसिबल। हमें अपनी बच्चियों को एआई में ट्रेन करना होगा, पीछे का सारा काम वो देखें और सामने उनके शौहर जमीन पर और फील्ड में निकल कर मेहनत करे। हमें ये सॉल्यूशन लाना होगा। मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता। आपने, मेरे वालिद ने इतनी प्यारी बात कही कि आपने कैदियों को देखा और यहाँ पे अप्रवासी भारतीय जो आए हैं काम करने, आप लोग तो बहुत पढ़े लिखे अच्छे पेशे वाले खुद के बिजनेस होल्डर हैं, पर जिस प्लेन से हमें बुलाया गया था उसमें बहुत सारे थे जो इंडिया से यहाँ काम करने वापस आ गए। उन सबके चेहरे उतरे हुए क्योंकि वो 2 साल के लिए अंदर जा रहे थे। तो मेरे वालिद ने यही कहा कि एक कैदी में और यहाँ काम करने आए हुए में कोई फर्क नहीं है, लेकिन एक फर्क है, वहां उसके घर वाले उससे हर हफ्ते मिल सकते हैं, यहाँ इसके घर वाले 2 साल में सिर्फ एक बार मिल सकते। मैं आपको बताऊं, लेकिन ये एक तरह की गुलामी है। आप चलिए ना मेरे साथ दिल्ली, हर बिजनेस के अंदर जाकर आप देखेंगे तो चेहरा ब्रांड का है पर अंदर काम हुनरमंद मुसलमान कर रहा। बताइए मैं झूठ बोल रहा हूं? हर चेहरा, किसी डिजाइनर क्या जाइए, जब आप उसके लाखों का लहंगा ले लेंगे तो वो अंदर से आवाज देता है, मास्टर जी नाप लीजिए। अब मास्टर जी एक मुसलमान होता है। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, सिर्फ जेलों की गुलामी के बारे में आपने सुना होगा, कभी बड़े बिजनेसेस में गुलामी करते छोटे कारीगरों को आपने नहीं देखा। बेहद हुनरमंद, लेकिन लिखना पढ़ना नहीं जानते। जब वो लिखना पढ़ना नहीं जानते तो ना वो कीमत, ना कॉन्ट्रैक्ट, ना पॉलिसी पर सवाल उठा पाते। आप समझे मेरी बात? ट्रेडर, दलाल, अफसर, तीनों उनके माप तौल, उनके बिल और उनके रिकॉर्ड में हेरा फेरी का मैंने देखा है। बिना तालीम याफ्ता हुनरमंद लोगों को उनके कर्ज, उनके टैक्सेस, उनके इंटरेस्ट इस लिहाज में लगाए जाते हैं कि वो लोग समझ नहीं पाते। मेरी इस लाइन को कहीं लिख कर रख देना अपने बच्चे का करियर डिजाइन करने से पहले। जहालत, इलिटरेसी, जहालत एक नजर नहीं आने वाला इनविजिबल टैक्स, और ये टैक्स रुपयों में नहीं फर्मा बरदारी में अदा किया गया। इलिटरेसी एक नजर नहीं आने वाला इनविजिबल टैक्स, और ये टैक्स रुपयों में नहीं फर्मा बरदारी में अदा किया जाता है। पढ़ाई बीच में छोड़कर थोड़े से पैसों के लिए कोई हुनर सीखने वालों, बेनकाब हकीकत मैं तुम्हें समझाऊं, अनपढ़ लोग बात पर भरोसा करते हैं और हाकिम दस्तावेज पर। हाँ, अनपढ़ लोग, अगली लाइन सुनना, काम आप कर रहे हैं पर कंपनी का हर मालिक कहीं और से। एक पढ़े लिखे की स्याही 1000 अनपढ़ों को गुलाम बना सकती है। बीच में पढ़ाई छोड़ने वालों, दुनिया में इलिटरेसी
بدترین ہے اور بد سے بدتر ہے اکنامک الٹریسی. یہ اکنامک الٹریسی یعنی معاشی جہالت یہ برابری کو ناممکن بنا دے. اوپر سے جب تعلیم کم ہوتی ہے نا تو ہم ٹیکنالوجی اس کی اصل قیمت اور اس کے انجام کو سمجھ نہیں پاتے. انگریز بھارت آئے تھے کچا مال لے جانے اور مہنگا سامان بنا کر واپس بھارت میں بیچنے. میں نے اپنی قوم میں سب سے زیادہ قرضہ لے کے آئی فون خریدتے دیکھا. میں نے مہنگے کلر سے بالوں کو رنگواتے اپنے نوجوانوں کو دیکھا. میں نے دنیا کی سب سے مہنگی بائک پر انہیں آوارہ گردی کرتے دیکھا. اس لیے میں نے اگلی لائن لکھی, انگریزوں کی طرح, انگریزوں کے غلام بھارت کی طرح ہم ایک ایسی قوم بن کر رہ گئے ہیں جو کچا مال بھیجتی ہے اور پھر مہنگے خواب خریدتی. غلط بول رہا ہوں سر؟ کچا مال بھیجتی ہے اور پھر مہنگے خواب خریدتی ہے. ابھی حلال پروڈکٹس پہ بین لگایا گیا. سنیے, جو قومیں نہیں پڑھتی وہ نہیں طے کرتی کیا پاک ہے, کیا جائز ہے, کیا قیمتی. جو قومیں نہیں پڑھتی وہ نہیں طے کرتی کیا پاک ہے, کیا جائز ہے, کیا قیمتی ہے. جہالت نے اطاعت کو لازم بنا دیا ہے. میری قوم کی غلامی دکھاؤں؟ آپ کا پسینہ کارخانوں کو چلائے گا مگر فیصلے آپ کے نہیں ہوں گے. آپ کو ضرورت بھر کی روٹی تو ملتی رہے گی لیکن منافع کا سالن کوئی اور کھائے گا. یہ ایک بدترین غلامی ہے جسے ہمیں ٹھیک کرنا ہوگا. دیکھیے ہمارے علماؤں نے کیا کیا معلوم ہے, اور سارے علماء ایسے نہیں, میں 4-5% کی بات کر رہا ہوں. علماؤں کا ایک بہت بڑا احسان ہے جو آپ کر مجھے ماننا ہو. علماؤں نے مدرسے کھولے تو دین باقی رہا. کسی نے کیا خوب کہا کہ جہاں مدرسے ختم ہو گئے وہاں دین ختم ہو گیا. آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے کسی بھی دیش کو. تو دین کی بقا کے لیے مدرسوں کا باقی رہنا ضروری ہے. لیکن یہ ڈائلاگ ادھورا ہے. ایسا دین کی بقا کے لیے مدرسوں کا باقی رہنا ضروری ہے لیکن مدرسوں کی بقا کے لیے لوگوں کے کاروبار کا باقی رہنا ضروری ہے. بتائیے میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اور یہ بھی ادھورا ڈائلاگ. دین کی بقا کے لیے مدرسوں کا باقی ہونا ضروری, مدرسوں کی بقا کے لیے لوگوں کے کاروبار, پروفیٹیبل کاروبار کا باقی رہنا ضروری ہے, اور ان کے کاروبار کا پروفیٹیبل ہونے کے لیے ان کی اولاد کا دنیا میں پڑھا لکھا ہونا ضروری. ہم نے نا اس پورے سسٹم کو توڑ دیا ہے. میں اپنے علماؤں سے کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے علم کی کمی غصے سے پوری کی, ان سے کہنا چاہتا ہوں سوال پوچھنے والوں اور سوال کرنے والے ذہنوں کا گلا ایمان کا ڈر دکھا کر مت گھوٹیے. سوال کرنے والے ذہنوں کا گلا ایمان کا ڈر دکھا کر مت گھوٹیے. علم کی طلب بجھ جاتی ہے. پہلے بغداد میں بیت الحکمہ جلا تھا, پھر ایک ایک کر کے ہمارے سارے شہر کھنڈر ہوتے چلے گئے. جو قومیں اپنے فلاسفرز کو خاموش کراتی ہیں کل اسی قوم کو توپوں کا جواب دینا پڑتا. اس لیے سوال اٹھانے والے, اکاؤنٹیبلٹی والوں, ان کو آگے کریے. ابھی ایک نیا دور چلا ہے, ہر کوئی ہر کسی کام کے لیے پیسے اٹھا رہا ہے, پر واپس پلٹ کر آپ پوچھ نہیں سکتے کہ تم نے اس پیسے کا کیا. میں شکر گزار ہوں اس انجمن کا جس نے کھڑے ہو کر حساب دیا کہ آپ کا پائی کہاں لگا ہے. میں ایک لائن سنانا چاہتا ہوں. سب سے آگے گھڑ سوار چلتے تھے جو زمین فتح کرتے تھے, اس کے پیچھے اولیاء چلتے جو ضمیر فتح کیا کرتے تھے. کبھی انصاف دربار سے اور تہذیب خانقاہوں سے بٹتی, اور سب سے ان دونوں کے پیچھے ایماندار سوداگر چلا کرتے تھے. زمین فتح کرنے والے, ضمیر فتح کرنے والے, اور ان دونوں کے کام سے فائدہ اٹھانے والا وہ ایماندار سوداگر جو ہمارے دیش میں آیا تو اس نے کپڑے کا عیب دکھا کر بیچا تو لوگوں نے پوچھا یہ کون سا دین ہے. جس نے ناپ تول سے زیادہ بھر کر دیا تو لوگوں نے پوچھا تم کہاں سے آئے ہو. ہمیں ان لوگوں کو واپس لانا پڑے گا. یہ تینوں کے بغیر نہیں ہوگا. یہ خانقاہوں کا بھی اتنا ہی رول ہے. اپنے بچے کا کیریئر ڈیزائن کرتے سمے اور ایک بات سنیے. آپ پر 5 چیزیں اللہ نے فرض کی, ایسا آپ کہتے ہو. میں آپ کو آپ کی 6ویں چیز دکھاؤں. کلمہ, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج. بچپن سے ہم کو یہی پڑھایا گیا یہ 5 چیزیں فرض ہیں. نہیں صاحب,
یہ 5 آسان چیزیں ہیں اس لیے ہم نے یاد رکھا. سب سے ہارڈ فرض کو ہم نے جان بوجھ کے چھپایا, اور وہ فرض پتہ ہے کیا تھا؟ وہ فرض تھا برائی سے روکنا اور نیکی کا حکم کرنا. خاندانوں میں, محلوں میں, شہروں میں, دیشوں میں برائی سے روکنا اور اچھائی کا حکم کرنا. آپ کو پتا ہے زمینیں خریدتے ہیں آپ, پراپرٹیاں خریدتے ہیں, یہ ایسا زمانہ ہے جس نے زمین سے کئی گنا زیادہ قیمتی سرور, آپ سرور ورڈ سمجھتے ہیں, جس میں ڈیٹا اپلوڈ ہوتا ہے, جس میں ڈیٹا رکھا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ وہ دور ہے کہ جس قوم کا ڈیٹا سیٹ نہیں ہے کہ دنیا میں اس کی کوئی رائے اس کے حق میں نہیں ہے. آپ کو ایک ڈیٹا سیٹ بنانا ہوگا. ہم میں سے ہر ایک کو ایک یوٹیوب چینل کھولنا ہوگا. آپ کہیں گے یا خدا یہ کیا بات بول دی, سناتا ہوں کیا بول دی. اسرائیل نے سکھایا کہ جس کے ہاتھ میں اے آئی اور الگوریدم پہ قبضہ ہے, دنیا کے ہر ذہن و گمان پہ اس کا قبضہ. جس کو ڈیٹا سیٹ میں جس کا پوائنٹ آف ویو موجود نہیں ہے اس کا پوائنٹ آف ویو ہمیں مل ہی نہیں رہا ہے. اب آپ سننا میں نے اتنی بڑی بات کیوں بولی کہ ہم پر برائی سے روکنے والا اور اچھائی کا حکم کرنے والا ڈیٹا بنا کر انٹرنیٹ پہ ڈالنا فرض کیوں ہے. سنیے, یہ اے آئی کو جب آپ کمانڈ دیتے ہیں تو یہ انٹرنیٹ پہ جا کر سارے ڈیٹا سیٹ کو اٹھاتا ہے, پھر ایک رائے قائم کر کے اپنے یوزر کو اس کا سولوشن دیتا ہے. مسلمانوں, تمہارا ڈیٹا سیٹ ہی نہیں ہے, تمہارا پوائنٹ آف ویو ہی نہیں ہے. تم کتنا بھی روک لو گے 2035-40 سے, کتنا بھی روک لو گے, مجھے لگتا ہے کہ یہ اے آئی ہمارے بچوں کی امامت کرے گا. اگر اس دن کے لیے ہم نے اپنی قرآن اور حدیث اور اس کے فلسفے کو ابھی سے انٹرنیٹ پر ڈالنا نہیں شروع کیا تو یہ امامت دجالیت میں کنورٹ ہو جائے گی. اس لیے ہمیں اپنا ڈیٹا سیٹ بنانا بھی اتنا ہی ضروری ہے. دیکھیے اللہ کے رسول نے کیا پیاری بات کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. کہا تھا ایک دن آئے گا جب گھر گھر عورتیں ناچیں گی. ہمارے عالموں نے, بیچاروں نے اس زمانے کے حساب سے بتایا یہ ٹی وی ہے, پر آج واقعی اللہ کے رسول کی لائن ہے ویسی کی ویسی لگتی ہے. ٹک ٹاک بنانے کے نام پر واقعی گھر گھر میں ہر کوئی ناچ. اور آپ کو ایک بات بتاؤں گا تو آپ کا کلیجہ کٹ جائے گا. بھارت سرکار کے اس فیصلے کا سب سے بڑا سمرتھن میں نے کیا تھا کہ ٹک ٹاک بند کروائے گا, کیونکہ ٹک ٹاک پہ تھرکنے والے سب سے زیادہ ہم لوگ تھے. آپ کو معلوم ہے الگوریدم کتنے پاورفل ہوتے ہیں. چائنا نے ٹک ٹاک بنوایا کہ ہر تیسرا ویڈیو ان کے دیکھنے والوں کو انسپائر کر دے, کچھ نیا کرنے پہ مجبور کر دے. جب چائنا میں ایسا ہونے لگا تو چائنا نے سوچا کیا اس کا الٹا بھی ہو سکتا ہے. بولے کیا, ہر تیسرا ویڈیو لوگوں کو ناچنے گانے پہ مجبور کر دے. تو انہوں نے جب یہ ٹک ٹاک باقی دنیا کو دیا تو اس پہ صرف ناچنے گانے والی ویڈیو ڈالے. ہمارا بچہ جب اس کو سرکاتا ہے تو اس کے دل میں خواب آتا ہے کہ میرا بھی اتنے ملین فالوور ہوں گے اور میں بھی ناچنے گانے والا ہوں گا. ہمیں برائی کو روکتا اور اچھائی کا حکم کرتا ڈیٹا سیٹ آج اپنے بچوں سے ڈلوانا ہوگا, ورنہ ایک وقت آئے گا جب انہیں سمجھانے والا کوئی نہیں ہوگا. اپنی بات کو ختم کرتے سمے اس لائن کو ایک لائن میں اور سنانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس نا ڈیجیٹل سٹیزن شپ نہیں ہے تو آپ کی سٹیزن شپ خطرے میں. آپ نے نہیں سنا, اگر آپ کے پاس ڈیجیٹل سٹیزن شپ نہیں ہے تو آپ کی سٹیزن شپ خطرے میں ہے. فلسطین پر 2 طرح کے ظلم ہوئے ہیں, ایک وہاں ہوا اور پھر دوسرا اس کے اوپر ہوئے ستم کو ڈیجیٹلی ایریز کر کے, ڈیجیٹلی ڈیلیٹ کر کے, لوگوں کے دلوں اور ذہن و گمان سے مٹانے کی کوشش کر کے اس کے ساتھ دوسرا ظلم جو تھا وہ ڈیجیٹل ظلم. تو ہمیں اپنی آواز اے آئی کے زمانے میں وہاں بھی اٹھانی ہوگی. اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے لاسٹ 2 سولوشن میں دینا چاہتا ہوں. ساری دنیا کے سارے مذہب کے سارے تہوار آپ دیکھیے, ساری دنیا کے سارے مذہب کے سارے تہوار کے دن لوگ ڈی جے کی دھنوں پر تھرکتے. یہ آپ کا اکیلا ہے رسول عربی کا دین ہے صلی اللہ علیہ وسلم, جہاں تہوار کے دن آج بھی لوگ نماز پڑھنے مسجدوں میں.
لیکن ہمیں آپ نے مسجدوں کو دیکھا، جب وہ کھجور کی ستونوں کی تھی تو وہ دنیا کا دل اور انسانیت کا آخری سہارا ہوا کرتی. جب سے ہم نے اس میں ٹائلز اور جھومر لگانے شروع کر دیے، اس کا کچھ نہ کچھ بدل گیا. کیا مسجد نبوی کھجور کے ڈالوں کو مت دیکھو؟ کیا مسجد نبوی وہ علم کی پہلی یونیورسٹی نہیں تھی؟ کیا مسجد نبوی وہ جگہ نہیں تھی جہاں قسم نے قلم کھائی، جہاں قلم نے قسم کھائی کہ اب اندھیرا نہیں رہے گا؟ کیا مسجد نبوی وہ نہیں تھی؟ ایک سال میں 26 دن سنسد ملتی ہے. ایک سال میں 26 دن سنسد ملتی ہے. اللہ کے رسول پہ قربان جائیے، ایک دن میں 5 بار مسلمانوں کی سنسد مسجد میں لگتی تھی. 5 سال میں ایک بار چناؤ ہوتا ہے. خلیفہ کے ہاتھ پہ ووٹ دیا جاتا مسافہ کر کے، ایک دن میں 5 بار ووٹنگ ہوتی تھا. اور اگر کوئی بنا مسافہ کیے چلے جائے تو ابو بکر اس کے پیچھے پیچھے آتے اور کہتے علی آج تم نے میرا ہاتھ نہیں ملایا، مجھ سے کیا خطا ہو گئی؟ تو آپ کہتے کوئی خطا نہیں، خاتون جنت بیمار ہے اس لیے مجھے جلدی آنا پڑا. کہتے نہیں علی تمہیں اللہ کا واسطہ تم نے مجھ سے مسافہ کیوں نہیں کیا؟ مطلب وہ کہتے کہ تم نے مجھے ووٹ کیوں نہیں دیا. یہ مسجدیں ہوا کرتی تھی، وہ انصاف کا دربار تھی جہاں مظلوم کا حق اللہ کے حکم سے ملتا تھا، نہ کسی بادشاہ کی مہربانی سے. وہ کمانڈ سینٹرز تھی جہاں اسٹریٹجیز بنائی جاتی، اور لوٹ کر جب وجے ہو کر لوگ واپس آتے تو ان کے اہنکار کو توڑنے کے لیے پہلے انہیں اللہ کے سامنے سجدہ کروایا جاتا. مسجدیں وہ تھی جہاں صفا کی کھائیں کاہیں تھی، وہ بھوکے مگر روشن چہرے عمل کی چنگاری سے آسمان جلا دیا کرتے تھے. مسجدیں وہ تھی جو پبلک ویلفیئر کا پہلا آفس تھی، جہاں نکاح بھی ہوتے تھے اور زکوٰۃ بھی بٹتی تھی. مسجدیں برابری کا میلاد تھی جہاں بلال کی اذان اور عمر کی آواز ایک ہی صف سے اٹھتی تھی. مسجدیں ایمبیسیز ہوتی تھی، روم، ایران اور حبشہ کے ایمبیسڈر آپ کے رسول سے ملنے وہاں آتے تھے. مسجدیں تہذیب جہاں کی نیو رکھتی تھی. آپ بتائیے یہ 10 کام میں سے کوئی کام ہماری مسجد میں باقی رہا ہے؟ کوئی کام ہماری مسجد میں باقی رہا ہے؟ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک سینٹرل بورڈ مسجدوں کو مینٹین کرنے والا ہونا چاہیے، جو اماموں کو اپوائنٹ کرے، سچے اور اچھے اماموں کو اپوائنٹ کرے اور ان سے کہے کہ آپ اس کو سنبھالیے. جیسے IAS اور IPS نہیں اپوائنٹ ہوتے اس طرح ہونا چاہیے، اور مسجدوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہونا چاہیے. اور مسجدوں کے اندر بہت ساری مسجدیں ایسا کر رہی ہیں، IAS اور IPS کی کوچنگ ہونا چاہیے. اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اور آپ لوگوں سے بہت بڑی التجا کرتے ہیں، لوگوں صرف 5 سال اور پھر تمہارا بچایا ہوا پیسہ تم جتنی مرضی لگا لینا وہ تمہارے کام نہیں آئے، لیکن آج جو تمہارا پیسہ ہے وہ کسی صحیح کام میں لگا. اس لیے نہیں کہ تمہیں اپنے بچوں کا بھوشیہ اجول کرنا ہے یا کچھ ٹھیک کرنا ہے، اس لیے کہ تمہیں کم سے کم بریدنگ سپیس تو ملے، تمہیں کم سے کم آکسیجن تو ملے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں بہت اچھی، آپ میڈیا میں نہیں ہیں، راجنیتی میں نہیں ہیں، ایڈمنسٹریشن میں نہیں ہیں، آپ ڈیٹا سیٹ میں نہیں ہیں، آپ وکالت میں نہیں ہیں. ایک شاعر نے ایک شعر لکھا تھا، میں ابو جی سے جب بھی پوچھتا ہوں تو وہ ہنستے ہیں کہ پیدا ہوا وکیل تو ابلیس نے کہا. اس شاعر کو لوگ ڈھونڈ رہے ہیں. کیوں؟ اس وقت آپ کو اللہ کا واسطہ، اگر آپ کے 3 بچے ہیں تو تینوں کے لیے یہ ٹرائی کریے کہ ایک IAS ہو، ایک IPS ہو، ایک جج ہو. پتہ ہے کیوں؟ اس کا سلیبس بہت بڑا ہے، اور اس کا سلیبس آپ کے ذہن و گمان کو بہت بڑا کر دیتا ہے. تو جب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ آئے گا اور آپ کمانڈ لکھیں گے تو دنیا کے کسی بھی سبجیکٹ، کسی بھی ٹاپک پر آپ ایسی کمانڈ لکھیں گے جو دنیا میں کوئی نہیں لکھ پائے. تو یہ وقت ہے ہنرمند مسلمانہ، اس وقت کا پورا فائدہ اٹھاؤ. اور بہار کے ایک خاص پڑھائی لکھائی کو لے کر اتنے سجگ لوگوں سے میں آخری اپیل کرتا ہوں، بہار انجمن کا ہاتھ بٹائیے. 3 چیزیں کریے لاسٹ میں. 2 قوموں کا جینوسائیڈ ہوا، دونوں قوموں نے آج پوری دنیا پہ راج کیا کیونکہ انہوں نے 3 چیزیں کی. پہلا، انہوں نے اپنے بچوں کو ایجوکیشن نہیں دی، انہوں نے آنے والے زمانے کی فیوچرسٹک ایجوکیشن دی. حضرت علی نے یوں کہا تھا کہ تم جب اپنے بچوں کو پڑھانا
تو اس زمانے کے اعتبار سے مت پڑھانا، آنے والے زمانے کے اعتبار سے پڑھانا کہ تمہارا زمانہ کوئی اور تھا، اس کا زمانہ کوئی اور ہوگا۔ ایجوکیشن لینا بند کرو، فیوچرسٹک ایجوکیشن کے پیچھے بھاگو۔ دوسرا، انہیں بیچنے کا ہنر آتا ہے۔ آپ ان کے دشمن ہیں پر ان کی پروڈکٹ کو خریدے بنا آپ جی نہیں سکتے۔ آپ ان کو بوائیکاٹ کرنے کا میسج ان کے پلیٹ فارم پہ سرکولیٹ کرتے ہیں۔ انہیں انٹرپرینیورشپ آتا ہے، دنیا سے ہر جاب چلا جائے گا، لیکن بیچنے کا جو ہنر ہے، آئیڈیا کی جو کرامت ہے، اس انٹرپرینیورشپ کو ہمیں اپنے بچوں کو دینا ہوگا۔ اور تیسرا اور آخری، جس پہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، پالیسی میکنگ میں کبھی امریکہ میں جا کر دیکھیے، ہر راشٹرپتی سوائے اوباما کے، ان کا داماد کس قوم سے آتا ہے۔ پالیسی میکنگ کی ان جگہوں پہ جہاں کروٹ لینے سے لاکھوں کی زندگیاں بدلتی ہیں، اس پالیسی میکنگ کی جگہوں پر اپنے بچوں کو اور اپنی نسلوں کو بٹھانا ہوگا۔ فیوچرسٹک ایجوکیشن، انٹرپرینیورشپ اور پالیسی میکنگ، یہ تین چیزیں جب تک نہیں ملے گی، جس خواب کو آپ تعلیم کے آئینے میں ڈھونڈ رہے وہ نہیں ملے۔ لوگ تعلیم لیں گے اور پھر اپنی بیویوں کے ساتھ سیٹل ہو جائیں۔ ایک پلنگ پہ 3 لوگ ملیں گے، میاں بیوی اور ان کا پیکج۔ اور کچھ حد تک یہ بات ان کے لیے زیادہ صحیح ہے جو زیادہ پڑھے لکھے۔ ہم کہتے ہیں نا ایک دن پڑھائی لکھائی آئے گی تو آزادی ملے گی۔ ہمیں ایسا پڑھا لکھا نہیں چاہیے جو مشہور ہے، ہمیں کامیاب چاہیے۔ کیوں؟ مشہوریت اور کامیابی میں فرق ہے۔ مشہور ہے، پر کامیاب وہ ہے جس کے کندھے پہ پیر رکھ کر پوری ایک قوم یہاں سے وہاں ہو جاتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے اپنا حق ادا کیا ہوگا۔ جزاک اللہ خیر، السلام۔